जामुन के पत्ते चबा लेने से हाथ पांव कभी सुन्न नहीं होंगे। अगर आप अपना मैदा ठीक रखना चाहते हैं तो खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लिया करें। सांस लेने में तकलीफ महसूस हो तो सब्ज चाय पी लिया करो। जो लोग दाढ़ी रखते हैं उन लोगों में मर्दाना कमजोरी का मसला नहीं होता। बदहजमी से बचना है तो खाना हमेशा आहिस्ता खाएं और ज़्यादा गर्म ना खाएं। भिंडी का सालन खाने से खून में शुगर की मिकदार नहीं बढ़ेगी। खारिश कितनी ही पुरानी क्यों ना हो, देसी अजवाइन का तेल लेकर खारिश वाली मुतासरा जगह पर 3 दिन तक लगाएं। खारिश खत्म हो जाएगी। सोने से कबल नीम गर्म पानी पियो, गुर्दे साफ हो जाएंगे। ज्यादा देर तक जिंदगी चाहते हो तो सादा खुराक खाओ, बहुत कम बीमारियां आएंगी। सर पर दाने निकलना दिमाग कमजोर होने की निशानी है। सूरह फातिहा पढ़कर सोने से बुरे ख्वाब नहीं आते। रोजाना आयतल कुर्सी पढ़ने से भूलने की बीमारी खत्म हो जाती है। दूध में रोजाना मीठा डालकर पीने से हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। अगर कान में पानी चला जाए तो मुंह और नाक के आगे हाथ देकर फूंक मारने से पानी निकल जाता है। नाज़रीन, खाली पेट ठंडा पानी पीने से हार्ट अटैक का मसला हो सकता है। रोजाना दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा चबा लिया कर बड़ा हुआ पेट छोटा हो जाता है। ज्यादा सोने से मोटापा घेर लेता है। हाथ पांव सुन्न हो जाते हों तो लीमू चाटते रहने से यह बीमारी खत्म हो जाएगी। शैम्पू में शहद मिलाकर लगाने से बाल झड़ना बंद हो जाते हैं। हर 6 महीने के बाद एक बार खून अतिया करने से बदन में खून के नए सुरख जर्रात बनते हैं। स्किन अच्छी होती है, वजन नॉर्मल रहता है, हार्ट अटैक का खदशा कम होता है। नाज़रीन, निहार मुंह आम का शेक पीने से घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। लीमू पर नमक लगाकर दांतों पर मसलने से दांत सफेद होते हैं। मोटापा हमल ना ठहरने वाली बीमारियों की एक बड़ी वजह है। नाज़रीन, ऊंट का गोश्त खाने से उम्र में इजाफा होता है। हाजमा खराब हो जाए तो गन्ने का जूस पीना चाहिए। लस्सी इस्तेमाल करने से जोड़ों के दर्द में इजाफा हो जाता है। आम जब भी खाएं दोपहर के खाने के बाद खाएं। नाज़रीन, बासी रोटी खाने से दांतों पर ठंडा गरम लगने की बीमारी खत्म हो जाती है। केला ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मददगार है। अंगूर खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे हैजा हो सकता है। नाज़रीन, आंख का दुखना अंधा होने से महफूज रखता है। जख्म की सूजन को दूर करना है तो प्याज को जला लें, इसमें हल्दी मिलाकर जख्म पर लगाएं। चाय में लहसुन डालकर पीने से झुर्रियों का खात्मा हो जाता है। अगर हामला औरतें ऊँटनी का दूध पीती रहे उनका बच्चा गोरा पैदा होता है। अगर पाँव में मोच आ जाए तो बर्फ की टकोर करें, आराम मिल जाएगा। नमक का मसाज करने से बदन की बीमारियां दूर हो जाती हैं। नाज़रीन, अगर सांस लेने में तकलीफ महसूस हो तो हरी मिर्च खाएं, अफाका हो जाएगा। निहार मुंह तरबूज खाओ, रंग सुर्ख होता है। चाय में गुड़ इस्तेमाल करने से शुगर नहीं होती। सब्ज चाय पीने से चेहरे की झुर्रियां खत्म होती हैं। अगर पेशाब का इन्फेक्शन हो जाए तो रोजाना फालसे का जूस पी लिया करें। पतली औरत मोटी होना चाहती है तो हफ्ते में 2 बार कलेजी भून कर खाए। नाश्ते में दूध से दिन में 3 केले खाए। रोजाना किशमिश खाए। लहसुन इस्तेमाल करने से खून पतला हो जाता है और खून की शरेयानें खुल जाती हैं। काला नमक खाने से दिल का दौरा नहीं होता। अगर आपके वॉशरूम मैले हो गए हों तो आपको बहुत सी बीमारियां घेर लेंगी। शादी की बंदिश को जड़ से ख़त्म करना है तो 40 दिन तक रोज़ाना या लतीफ़ अव्वल आखिर दरूद शरीफ के साथ पढ़ें।
انشاءاللہ بندش ختم ہو جائے گی۔ ناظرین، زیادہ دہی استعمال کرنے سے انسان کا معدہ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ شام کو چاول کھانے والوں کی چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ ناشتے میں زیتون کا تیل استعمال کرنے سے پیٹ سے گیس کی بدبو نہیں آئے گی۔ بے چینی اور تھکاوٹ محسوس ہو تو انار کے جوس میں لیمو نچوڑ کر پی لیا کرو۔ کینسر کے مرض میں پکی ہوئی انجیر کھانا مفید ثابت ہوتا ہے۔ ناشتے میں شلجم کھانے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ پانی کے ساتھ اجوائن پھانک لو، پتھری پیشاب کے راستے نکل جائے گی۔ ناظرین، کھجور کو دودھ میں ملا کر جوس بنا کر پینے سے قد لمبا ہوتا ہے۔ ٹماٹر کا سوپ بنا کر پینے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں اور نکھار پیدا ہوتا ہے۔ جس گھر میں یرکان کا مریض ہو اس گھر میں کالا جادو اثر نہیں کرتا۔ کریلے کا رس چینی ملا کر پینے سے خونی بواسیر میں فائدہ ہوتا ہے۔ ادرک روزانہ کھانے والا بندہ زندگی بھر بیماری کا منہ نہیں دیکھتا۔ ناظرین، آلو زیادہ کھانے والے بندے کا وزن جلدی بڑھ جاتا ہے۔ کھیرے کے ساتھ پانی مت پئیں۔ ٹھنڈے پانی کے بعد چائے مت پئیں۔ دہی گرم روٹی کے ساتھ مت کھائیں۔ ناشتہ چھوڑنے سے بدن پھول جاتا ہے اور ہاضمہ سست ہو جاتا ہے۔ ناظرین، قبض رہنے کی صورت میں پکا ہوا خربوزہ استعمال کریں۔ گوشت کا روسٹ بنانا چاہتے ہیں تو اس پر تھوڑا سا سرکہ یا نمک اور تیل لگا کر رات بھر کے لیے اس کو رکھ دیں۔ سیب اور انار ایسے محسن پھل ہیں کہ جن کے مستقل استعمال سے قوت ہاضمہ بڑھ جاتا ہے، خون پیدا ہوتا ہے اور چہرے میں چمک آتی ہے۔ مردانہ کمزوری دور کرنے کے لیے لہسن میں بے پناہ طاقت ہوتی ہے۔ اس کے استعمال سے خون پتلا ہو جاتا ہے اور خون کی شریانیں صاف ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، زیرہ دودھ کے ساتھ کھا لینے سے زخم بھرنے لگتے ہیں۔ عورت میں خون کی کمی ہو جائے تو وہ سرسوں کے تیل سے بدن کی مالش کرے اور روزانہ کھجور کھائے۔ شوگر سے جان چھڑوانی ہے اور پٹھوں گھٹنوں کے درد سے شفا چاہتے ہیں تو کالے چنے بھنے ہوئے اور چھلکا اترے ہوئے 1 پاؤ، کالے جو 1 پاؤ، ایرانی بادام 1 پاؤ، ان سب چیزوں کو مکس کر کے 1 چمچ صبح و شام ناشتے کے بعد کھائیں۔ شوگر ہمیشہ کنٹرول رہے گی اور کسی بھی قسم کی کمزوری ہو دور ہو جائے گی، نظر تیز ہو جائے گی۔ ناظرین، سونے سے پہلے چائے پینے سے دماغ کمزور ہو جائے گا۔ کھانے کے بعد سونف چکھ لینے سے کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا۔ آم ٹھنڈا کر کے کھایا جائے اور پھر اس کے بعد کچی لسی پی لی جائے تو دانے، پھنسی، پھوڑے وغیرہ نہیں بنیں گے۔ ناظرین، ہری چٹنی کا رنگ اگر فریش رکھنا ہو تو پیستے وقت اس میں 1 چمچ سرکہ اور تیل شامل کریں۔ چاروں مغز کا تیل سر پر لگانے سے دماغ تیز ہو جاتا ہے۔ بکری کا بچہ پالنے سے گھر سے بلائیں ٹل جاتی ہیں۔ بستر جھاڑ کر سونے سے ڈراؤنے خواب آنا ختم ہو جاتے ہیں۔ اگر منہ میں چھالے ہوں تو آلو بخارے کا جوس نکال کر پی لیں۔ ناظرین، پیٹ کی ہوا کا خارج نہ ہونا دماغ کمزور ہونے کی نشانی ہے۔ شام کے وقت گوشت نہ کھاؤ، آپ کینسر جیسی بیماری سے بچے رہو گے۔ جن لوگوں کو بلغم کی شکایت رہتی ہے ان کے لیے بینگن کی سبزی بہترین ہے۔ کلونجی کا تیل اور تل کا تیل ملا کر چند قطرے کان میں ڈالنے سے کان کا درد ٹھیک ہوگا اور سماعت کی کمی دور ہوگی۔ ناظرین، روزانہ 4 بادام کھانے سے شوگر اور دل کا مرض کا مسئلہ نہیں ہوتا۔ ہر زیور کے ڈبے میں 1 چاک کا ٹکڑا رکھیں، اس سے زیور کبھی کالا نہیں ہوگا۔ مہمان کے آگے تھوڑا کھانا رکھنا بے مروتی ہے اور حد سے زیادہ رکھنا تکبر ہے۔ ناشتے میں نیم گرم دودھ کا گلاس اور سیب کھا لینے سے چہرے کی تازگی اور خوبصورتی بڑھ جاتی ہے۔ ٹھنڈے پانی سے نہانے سے خون کی گردش تیز ہوتی ہے۔
नाज़रीन, कलवंजी के इस्तेमाल से बालों का रंग सियाह हो जाता है। दूध नींद न आने की शिकायत को दूर करता है। नींद की गोलियां छोड़ें। सोने से कबल सिर्फ एक गिलास गर्म दूध पीकर चैन की नींद सो सकते हैं। इसी वजह से बच्चे दूध पीते ही सो जाते हैं। कच्चा आलू खाने से मैदा कमज़ोर होता है। आलू को बॉयल करके खाने से दुबले पतले लोग मोटे हो जाते हैं। नाज़रीन, रात को सोने से कबल पिस्ता खा लिया कर। यह दिमाग की गर्मी को दूर भगाता है और याददाश्त को तेज करता है। आड़ू खाने से मैदा साफ हो जाता है। मैदे की बीमारियां नहीं होती। आड़ू दिल के मरीजों के लिए बहुत ही इंतहाई फ़ायदेमंद है। नाज़रीन, जिस घर में शाम के वक्त अगर बत्ती जलाई जाती है उस घर में नहुसत कभी नहीं आती। बच्चों को सख्त ग़िज़ाओं की बजाय नरम और फौरी हज़म होने वाली खुराक इस्तेमाल करवाएं।